कि बच्चे को आप कहीं घुमाने ले जाए, पार्क में ले जाए, साथ में अगर बाप मौजूद है तो बच्चा कंट्रोल में रह के खेलेगा। अपनी औलाद को क्या बनाओ? मुअद्दब बनाओ, मुहज्जब बनाओ। बुनियाद क्या है? एथिक्स है या नहीं है? यानी एथिकली मजबूत बनाओ, मुअद्दब बनाओ, बाअदब बनाओ, कि बड़ों से कैसे बात करनी है, छोटों से कैसे मिलना है, ठीक है ना। मुहज्जब नहीं बनाना। मौला मुहज्जब कब क्यों ना बनाए? कहा इसलिए कि तुम उस बच्चे को अपने जमाने की तहजीब सिखाओगे, और जबकि वो बच्चा तुम्हारे जमाने की तहजीब के लिए नहीं आया, अगले जमाने की तहजीब के लिए आया। नहीं आवाज सुनी कौमा वो अबरत बहना है नहीं। शहजादी खड़ी हुई, चंद कदम चली, एक लम्हे के लिए संभालना, शहजादी खड़ी हुई चंद लम्हे के लिए चली। कब बलद बहना ऐनक अबुल हसन की अबरों के दरमियान बीबी ने बोसा दिया, और अब एक फिक्रा फरमाया, अब गौर करना एक जवान, एक फिक्रा फरमाया, या अली आज मुझे पता चला तू बड़ी इज्जत वाला है। जुमला जो कहूंगा अब कहने जा रहा हूँ दोस्तों, या अली आज मुझे खाना से ये फिक्रा सुना, अपनी हथेलियों को जमीन पर टेका, जोर दे के हथेलियों पर अली खड़े हुए और फिक्रा फरमाया, जहरा कसरे नफसी से काम ना ले, जिस अली को आप बड़ी इज्जत वाला कह रहे हैं उस अली की इज्जत का नाम फातिमा। برمنگھم شہر میں بڑے ادب احترام بڑے عقیدت سے یہاں حرم کے مجالس ہو رہی ہیں، تو ان مجالس میں جو میسج دیا جا رہا ہے کہ اسلام امن کا مذہب ہے، سچائی کا مذہب ہے، اور اسلام کو بچانے کے لیے حضرت امام حسین نے جو کربلا کے میدان میں جو عظیم قربانی پیش کر کے اسلام کا پرچم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بلند کر دیا، نہ صرف ایک فرقہ کے بلکہ تمام جو مسلمان ہیں وہ اس مجالس میں تشریف لا رہے ہیں، اور اس کمیونٹی کا جو میسج ہے وہی بھی ہے، وہ ہے کہ تمام جو کمیونٹی ہیں بلکہ ہماری تو انویٹیشن جو ڈفرینٹ مذاہب کے لوگ ہیں ان کو بھی ہے کہ وہ آئیں اور اس مجالس میں یہ سیکھیں کہ حضرت امام حسین کا مشن کیا تھا، ان کا مشن سوشل جسٹس کو پروموٹ کرنا تھا، ہیومن رائٹس پروموٹ کرنا تھا، تو یہ ان مجالس میں یہی میسج دیا رہا ہے، اور ان اور بالخصوص کافی تعداد میں ہماری مجالس میں ینگسٹرز آ رہے ہیں، ان کے لیے علیحدہ ایک انگلش لیکچر کا بھی پروگرام ہے، اور ماشاءاللہ مولانا صاحب جو کراچی سے تشریف لائے ہیں ان کو سننے کے لیے نہ صرف برمنگھم سے بلکہ تمام دوسرے شہروں سے بھی لوگ تشریف لا رہے ہیں۔